21 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक कौन से ऐसे नाम वाले लोग हैं जिन्हें अचीवमेंट्स मिलेंगी, कामयाबियां मिलेंगी और किस हवाले से मिलेंगी? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल ihsan। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। मैं हूं इंटरनेशनल पामिस्ट, एस्ट्रोलॉजर एंड एडवोकेट एम ए शहजाद खान, एम मलिक के चैनल पे। 21 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक कौन से ऐसे नाम वाले लोग हैं जिन्हें अचीवमेंट्स मिलेंगी, कामयाबियां मिलेंगी और किस हवाले से मिलेंगी? और जिन लोगों ने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आपको रोज़ एक इल्मी जो है प्रोग्राम मिले और आप उससे फ़ायदा उठा सकें रोज़मर्रा की ज़िंदगी के हवाले से। सबसे पहले जो अल्फ़ाबेट है जिसे अल्लाह के हुक्म से कामयाबियाँ मिलेंगी वो है डी। ये कामयाबी फिर बता रहा हूँ कि 21 नवंबर से 30 नवंबर तक, लेकिन 21 के डिजिट को भी हम कैंसिल कर देते हैं, हम 22 कर लेते हैं क्योंकि 21 को कमर दर अकरब है, तो इसलिए 22 से हम स्टार्ट ले लेते हैं। 22 से नवंबर से 30 नवंबर तक इसमें डी वाले जो लोग हैं जैसे डी दिलारा है, डॉलेंट है, डैनियल है, दाइम है, दाइमा है, कोई भी, इन्हें कामयाबी मिल सकती है सफ़र में, इन्वेस्टमेंट्स में, जॉब के हवाले से और एजुकेशन के हवाले से बड़ी अहम कामयाबी में इन्हें मिल सकती हैं। सेहत भी ठीक होगी, मिजाजन जब ये गुस्सा कर जाते हैं, असाबी यानी कि गज़बी हो जाते हैं, तो वो भी ज़रा ठीक होंगे और फैसले जल्दबाजी में या जज्बात में गलत कर जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखा कि तहम्मुल दिखाई दे रहा है और स्टोन में येलो सफ़ायर पहनेंगे। अगर आप लोगों को येलो सफ़ायर नहीं मिलता तो मुझसे मिल सकता है, और अगर आप नंबर मेरा इसके अंदर मौजूद है, आप मुझे डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। जिन लोगों ने अपने अगर हॉरोस्कोप वगैरह बनवाने हो तो मुकम्मल तफसील जान सकते हैं। उसके बाद जो है दूसरा जो अल्फ़ाबेट है वो एस है। इन्होंने भी बड़ा नशेब व फराज देखा है, अप एंड डाउन देखा 2-3-4 साल से। घर में ज़िम्मेदारियाँ हों या अपनी ज़ात की ज़िम्मेदारियाँ हों, सेहत से रिलेट हो कुछ भी, लेकिन मैंने एक चीज़ देखी कि अल्हम्दुलिल्लाह ये जो 22 नवंबर से 30 नवंबर बड़ा ही गोल्डन टाइम आ रहा है। सेहत में बेहतरी, रूहानियत में इजाफा करेंगे, और उसके बाद जो अहम बात है वो ये कि कोई मौका मिलने वाला इन्हें, ऐसा मौका वो काम के हवाले से हो सकता है, वो बाहर जाने के हवाले से हो सकता है, लेकिन मकसद होगा बाहर जाने का भी, उसके उसके बेनिफिट्स होंगे, कामयाबियाँ होंगी। आपके सवालात के जवाबात भी हैं, मैं वो भी दूंगा आज। कोई आपके महल सवाल भी आए हुए हैं। अच्छा, और पत्थर में जो है वो आप पहन सकते हैं ब्लू सफ़ायर। ब्लू सफ़ायर बेहतरीन पत्थर रहेगा अगर आप पहने अपनी लंबी उंगली में, तो उसमें भी मैं समझता हूँ कि बेनिफिट्स हैं, और उन बेनिफिट्स में जो सबसे बड़ी बात है इज़्ज़त, पैसा, सेहत, और दूसरी चीज़ जो है आप जादू टोने वगैरह से भी महफूज रहेंगे अल्लाह के हुक्म से। अच्छा जी, उसके बाद जो अल्फ़ाबेट है वो एफ़ है। एफ़ से मुराद जैसे फलक, फरवा, फ़ाहद, फ़हमीदा, कोई भी आप लोगों को चांस मिलेगा बिज़नेस खोलने का, जॉब अगर आप लेना चाहते हैं उस हवाले से, और अगर आप
باہر جانا چاہتے ہیں اس حوالے سے. لیکن ایک ایڈوائس دے دوں, بزنس کا جو موقع ملے گا تو اس میں کسی قسم کا آپ نے پارٹنرشپ نہیں کرنا, اس میں آپ کو لاس ملے گا. اور اسٹون میں آپ پہن سکیں گے یلو سفائر, فرسٹ فنگر میں پہنیے, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اس میں بہتریاں ملیں گی. اچھا جی, اس کے بعد جو الفابیٹ ہے وہ ہے جے. جے جیسے جویریہ, جواد, جوزف. آپ لوگوں کو بھی اللہ کے حکم سے ملیں گی بڑی کامیابیاں, اور ان کامیابیوں میں کیا ہو سکتی ہیں؟ ایک تو صحت کے حوالے سے بہتری, گھر کے حوالے سے جو لائبلٹی ہے, کسی بچے وغیرہ کی شادی ہے یا ایڈمیشن کروانا ہے یا باہر بھیجنا ہے, اس حوالے سے بہتری ہے. اور اسٹون میں آپ نے بلیو سفائر پہننا ہے. اچھا جی, اس کے بعد جو الفابیٹ ہے وہ ہے زیڈ. زیڈ جیسے ذیشان, زنیرہ, کوئی بھی زیڈ میں ہے. دماغی حوالے سے بہتری, جو دماغی طور پہ ذرا پریشان تھے, اور پیسہ بڑا آ رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اس پیسے کو ضائع نہیں کیجیے گا, کوئی ایسٹ لے لینا, ایک اہم بات کر رہا ہوں. اس کے بعد جو الفابیٹ ہے وہ ہے پی. جیسے پی پرویز ہے, پلوشہ ہے, پارو ہے. زمین اور جائیداد کی خرید و فروخت ہو یا گاڑی سواری کی خرید و فروخت, اس میں آپ کو بینیفٹس آ رہے ہیں. اور دوسری چیز جو ہے, اگر آپ ایجوکیشن سے ریلیٹ کوئی رزلٹ آنے والا, کامیاب ہے انشاءاللہ. اچھا, اس کے بعد ہے جی. اب یہ جی کون سا ہے؟ یہ دونوں جی ہیں, جی گلزار, جی غزالہ, جی گل, جی غفور, یہ دونوں ہی بتا دی ہیں. تو اس میں آپ کو جو بینیفٹس آئیں گے اللہ کے حکم سے, وہ یہی ہے کہ صحت, پیسہ اور کاروبار. اگر آپ کا بند ہے تو اوپن کریں, کامیابی. اگر چل رہا ہے تو ایک دم بہتری آئے گی, جس میں جاب بھی شامل ہے. جاب میں بھی بینیفٹس ملتے دکھائی دیتے ہیں. پتھر میں پیریڈوٹ اینڈ بلیو سفائر آپ پہن سکتے ہیں. اس کے بعد ہے الفابیٹ ایچ, جیسے ہمنا, حماد, ہمایوں, ہارون, کوئی بھی. یہ جو الرجک ہوتی ہے, جو آپ کو ہو جاتی ہیں کسی نہ کسی, ڈسٹ ہو یا یہ اسموک کے حوالے سے کسی بھی, یہ ٹھیک ہونا شروع. ایک بات, ایجوکیشن میں بہتری اور جاب ملے گی جن کو نہیں ملی. اسٹون میں اوپل پہننا ہے آپ نے, وہ آپ کے لیے بڑا ہی مفید رہے گا. اس کے بعد جو الفابیٹ ہے وہ بی ہے. بی جیسے بشرا, بریرہ, برجیس. آپ لوگوں کو کسی قسم کا کوئی ٹریول چھوٹا سا کرنا چاہتے ہیں باہر کے ملک, سیر و سیاحت کا ہو, ایجوکیشن کا ہو, بزنس کا ہو, بہترین. ایجوکیشن میں تو ظاہر رہنا ہوگا, بزنس کے لیے جا کے آنا ہوگا, فائدہ ہے. سیر و سیاحت میں بھی آپ کو بینیفٹس صحت سے ریلیٹ ہیں. یہ چیز دیکھ رہا ہوں. رشتہ جو کرنا چاہتا ہے, کوئی شادی, کوئی منگنی, کوئی نکاح, ان ڈیٹس میں آپ 22 نومبر سے 30 نومبر تک آپ کریں. اس میں اللہ کے حکم سے بہتری اور کامیابیاں مل سکتی ہیں. اس کے بعد ایک الفابیٹ اور ہے جی, ڈبلیو. وردہ, وقاص, وجیحہ. صحت میں بہتری دیکھ رہا ہوں. جو مینٹلی طور پہ, ذہنی طور پہ پریشان تھے کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے, کچھ نہیں, اللہ کے حکم سے ٹھیک رہے گا. اور آپ کا ٹائم اچھا آ گیا, 22 نومبر سے 30 نومبر تک. اسٹون میں اوپل, ڈائمنڈ, کیٹس آئی پہنے. کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ, ایک علمی موضوع کے ساتھ. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.